अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप हज़रात खैर व आफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं नूर इखलाक यूट्यूब चैनल और आप तमामी हज़रात का नूर इखलाक यूट्यूब चैनल पर इस्तकबाल है। चैनल पर आए हुए नए मेहमानों से मैं गुजारिश करूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए करम चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को नोटिफिकेशन ऑल पर सेट कर दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको वक्त पर मिल सके। मोहतरम नाजरीन, आज का ये वीडियो शाबानुल मुअज़्ज़म के मुताल्लिक़ है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। मोहतरम नाजरीन, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। आप हज़रात गौर से समाअत फरमाएं। मोहतरम नाजरीन, जब शाबान की 15वीं रात हो तो उस रात को क़याम करो और दिन को रोज़ा रखो, क्योंकि उस रात में अल्लाह ताला की तजल्ली आफ़ताब के गुरूब होने के वक्त से ही आसमानी दुनिया पर ज़ाहिर होती है और अल्लाह ताला फरमाता है, क्या कोई बख्शिश मांगने वाला है कि मैं उसे बख्श दूं? क्या कोई रिज़्क़ मांगने वाला है कि उसे मैं रिज़्क़ अता करूं? क्या कोई मुसीबत ज़दा है कि उसे मैं छोड़ दूं? क्या कोई फ़ला हाजत वाला है कि मैं उसकी हाजत पूरी कर दूं? यहाँ तक कि सुबह हो जाती है। मालूम हुआ कि ये रात बड़ी ही रहमत और मग़फ़िरत वाली रात है। उस रात गुनहगारों के गुनाह बख्श दिए जाते हैं। अल्लाह ताला आसमानी दुनिया से फरमाता है, हम तो माइल ब करम है, कोई साइल ही नहीं। हम तो माइल ब करम है, कोई साइल ही नहीं। राह दिखाएं किसी, रह मंजिल ही नहीं। जो लोग ऐसी मुबारक रातों को याद इलाही में गुजारते हैं, उनके लिए अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमा। उन पर अल्लाह ताला की तरफ से रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। उस मुबारक रात के लिए एक और हदीस पाक सुनते चलिए कि तिरमिज़ी शरीफ में हज़रत उम्मुल मोमिन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि आप फरमाती हैं, मैंने एक रात हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को न देखा, फिर वो कब्रिस्तान मदीना में मुझे मिले। तब आपने फरमाया, ऐ आयशा, क्या तुम्हें इस बात का डर था कि अल्लाह और उसका रसूल तुम पर जुल्म करेंगे? मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मैंने ख्याल किया था कि शायद आप अज़वाजे मुतहरात में से किसी के पास तशरीफ़ ले गए होंगे। तो आपने फरमाया, तहकीक अल्लाह ताला शाबान की 15वीं रात को आसमानी दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है। बस कबीले बनी कल्ब की बकरियों के बालों से भी ज़्यादा गुनहगारों को बख्श देता है। इस हदीस शरीफ से साबित हुआ कि रात को कब्रों पर जाना हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। बहकी में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ आयशा, तुम्हें मालूम है इस रात में क्या होता है? जो बच्चा इस साल में पैदा होता है वो इसी रात में लिखा जाता है, और जो इस साल में जो आदमी हलाक होने वाला होता है उसका भी नाम इसी रात में लिखा जाता है, और इस रात में उनके आमाल उठाए जाते हैं और इसी रात में उनके रिज़्क़ उतरते हैं। मोहतरम नाजरीन, आप अंदाज़ा फरमाएं, ऐसी रात जिसमें मरने वाले और पैदा होने वालों की फहरिस्त और अमल उठाए जाते हों और रिज़्क़ उतरता हो, उस रात की अहमियत से कौन इनकार कर सकता है। हमारे लिए ज़रूरी है कि हम इस रात ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, ताकि इस हाल में जबकि अमल उठाए जा रहे हों हम याद इलाही में मशगूल रहें। फिर इसी रात अल्लाह ताला लाखों इंसानों के गुनाह माफ़ कर देता है। इसलिए इस रात का नाम शब-ए बरात है, यानी छुटकारा पाने वाली रात। किस चीज़ से? गुनाहों की, क्योंकि इस रात अल्लाह तबारक व तआला गुनाहगारों को गुनाहों से बरी कर देता है, छोड़ देता है। लेकिन इसके बावजूद हम मुसलमानों में कुछ गलत रस्में भी राइज हैं। इस रात तो इंसान को चाहिए कि इबादत इलाही के ज़रिए आग से निजात हासिल करे, मगर आजकल मुसलमानों ने उसके बरअक्स मामला और तरीक़ा अख्तियार कर रखा है। आग से बचने की बजाय घर घर आग जलाई जाती है और आतिशबाजियाँ होती है। खुदा जाने मुसलमानों में इस रात कैसे कैसे रवाज पाए गए हैं जो सरासर इस्लाम के ख़िलाफ़ है। आतिशबाजी से अल्लाह ताला की नाराज़गी के अलावा जो ज़ाहिरी नुकसानात होते हैं
اس کا اندازہ آپ اخبارات کی اطلاعات کے ذریعے بآسانی لگا سکتے ہیں۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ اس غلط اور خلاف شرع نقصان دہ رسم کو ختم کرنے کی کوشش کریں۔ ہر برائی کوشش اور محنت سے ختم ہو سکتی ہے۔ مومن وہ ہے کہ وہ ہمہ وقت اسلام کا مبلغ رہے۔ قرآن کریم کا ارشاد ہے، کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر۔ تم بہترین امت ہو، لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو۔ اس آیت کریمہ سے ثابت ہوا کہ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اپنے اس عمل کو کبھی نہ ترک کرے اور ہمیشہ تبلیغ دین کا فریضہ انجام دیتے رہے۔ آج ہم اس مقدس فریضے سے منہ موڑ لیا ہے، تبلیغی کاموں میں حصہ لینا بالکل چھوڑ دیا ہے۔ ہماری تنزلی اور غلامی کا سبب یہی ہے کہ ہم نے اسلام کے اصولوں پر عمل کرنا چھوڑ دیا ہے۔ مسلمان کی کامیابی کا راز صرف اور صرف رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ پر عمل کرنے میں مضمر ہے۔ پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ہی تمہارے لیے بہترین اسوہ ہے۔ صحابہ کرام کی زندگی پر نظر ڈالنے سے یہ حقیقت واضح طور پر سامنے آ جاتی ہے کہ ان کی زندگیوں کا ہر عمل سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے ڈھارے چلتے ہیں، اس کی رحمت بے پایا ہے، ان کی نعمتوں کا شمار نہیں۔ حدیث قدسی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، سبقت رحمتی علی غضبی، میری رحمت میرے غصے پر غالب آ جاتی ہے۔ مگر اس رحمت کے حصول کا ذریعہ اقتداء مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ مشکوٰۃ شریف صفحہ 491 میں ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو شخص سب سے پیچھے بہشت میں داخل ہوگا اس کی حالت یہ ہوگی کہ کبھی چلتا ہوگا کبھی گرتا ہوگا۔ جب دوزخ سے گزرنے لگے گا تو پھر جہنم کی طرف دیکھ کر کہے گا، پاک ہے وہ ذات جس نے مجھے تجھ سے نجات بخشی۔ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ انعام دیا ہے جو کسی کو نہیں ملا۔ فوراً ایک درخت ظاہر ہوگا، بندہ کہے گا، یا اللہ مجھے اس درخت کے نیچے کر دے تاکہ اس درخت کے سائے سے فائدہ حاصل کروں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا، اگر تیری یہ آرزو پوری کر دی جائے تو تو کچھ اور طلب نہیں کرے گا؟ بندہ کہے گا، یا اللہ بالکل نہیں، اور کچھ نہیں مانگوں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے درخت کے نیچے کر دے گا۔ جب وہاں پہنچے گا تو ایک اور درخت نظر آئے گا جو پہلے سے زیادہ خوبصورت ہوگا۔ بندہ عرض کرے گا، یا اللہ مجھے اس درخت کے سائے میں پہنچا دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا، کیا تو نے میرے ساتھ وعدہ نہیں کیا تھا کہ اب کچھ طلب نہیں کروں گا؟ وہ عرض کرے گا، یا اللہ اب پکا وعدہ کرتا ہوں کہ اب کچھ نہیں مانگوں گا۔ پھر وہ اس درخت کے نیچے پہنچا دیا جائے گا۔ جب وہاں پہنچے گا تو جنت کے قریب ایک ایسا درخت نظر آئے گا جو پہلے دونوں درختوں سے کہیں زیادہ خوبصورت ہوگا۔ اسے دیکھ کر بندہ کہے گا، یا اللہ اگر اس کے قریب پہنچا دے تو پھر کبھی کچھ نہیں عرض کروں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اسے وہاں پہنچا دے گا۔ جب وہاں پہنچے گا تو جنتیوں کی آواز سنے گا تو فوراً عرض کرے گا، یا اللہ اگر تو مجھے جنت میں داخل کرے گا تو تیرا کیا جائے گا، پھر کبھی کچھ نہیں مانگوں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا کہ تو سوال کرنے سے رکتا ہی نہیں، تجھ سے میں چھٹکارا کیسے حاصل کروں؟ بتا، تجھے جنت میں ساری دنیا سے 2 حصے زیادہ جگہ عطا کر دوں گا، پھر تو راضی ہو جائے گا؟ وہ بندہ عرض کرے گا، یا اللہ تو رب العالمین ہو کر مجھ سے مذاق کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی بات پر راضی ہو جائے گا اور فرمائے گا کہ میں مذاق نہیں کرتا، میں جو چاہتا ہوں اس پر قادر ہوں۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضور اس مقام پر پہنچے تو تبسم فرمایا، اور وہی سنت آج میں ادا کر رہا ہوں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ابتدا ہی مسلمانوں کے لیے نجات کا سبب ہے۔ قرآن کریم کا ارشاد ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اے محبوب اعلان فرما دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری اتباع کرو، اللہ تعالیٰ خود تم سے محبت فرمائے گا اور تمہاری خطاؤں کو معاف فرمائے گا۔ اللہ غفور الرحیم ہے۔ اس آیت کریمہ سے ثابت ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ کی
मोहब्बत का सबब सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिदा और इत्तिबा है। अल्लाह तबारक व तआला तमाम मुसलमानों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस ज़िंदगी अपनाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। तो मोहतरम नाज़रीन, आज का वीडियो यहीं तक। अगर आप हज़रात को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दें। और अगर आप हज़रात को 15वें शाबानुल मुअज़्ज़म की रात में जो नफल नमाज़ें पढ़ना है, क्या क्या पढ़ना है, इसकी जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करें। इंशाल्लाह अगली वीडियो उसी पर होगी। उम्मीद करता हूँ आप हज़रात को वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो, तब तक आप हज़रात अपना ख्याल रखें और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।